बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेशे खिदमत है। इस वक्त पीस डील की बातें चल रही हैं इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान में, जिसमें अमेरिका कलीदी किरदार अदा कर रहा है। और इस पीस डील का खैर मकदम किया है ईरान ने भी, फ्रांस ने भी, जर्मनी ने भी, अरब ममालिक ने भी। और वो कोशिश कर रहे हैं कि ये जो पीस डील है ये चली जाए गज़ा तक, और ताकि अमन का रास्ता बहाल हो, जो कि खुशाइन है और हमें इसका खैर मकदम करना चाहिए। पीस डील के जो चीदा चीदा नुकात हैं, कहा यह जा रहा है कि वो इसराइल के हक़ में ज़्यादा हैं। मिसाल के तौर पे कि हिजबुल्लाह अपनी फोर्सेस को 30 किलोमीटर से बाहर ले जाएगा और हथियार को वहाँ पे नहीं रखेगा। दूसरा ये कि वहाँ पे अमेरिका और फ्रांस और जर्मनी की गालिबन फोर्सेस वहाँ पे उसको ऑब्ज़र्व करेंगी इस पीस को। तीसरा ये कि जो लबनान की हुकूमत है उसका अमल दरामद ज़्यादा होगा। और इससे कहा जा रहा है कि इससे फ़ायदा इज़राइल को हो रहा है, न कि हिजबुल्लाह को हो रहा है। लेकिन इसमें हिजबुल्लाह अपनी कामयाबी ये करार देता है कि जो हथियार ख़त्म करने की बात थी कि हिजबुल्लाह को डिसआर्म किया जाए, वो नुक्ता उसमें से ख़त्म कर दिया गया है। और दूसरा ये कि अब दोनों का मोहतात रवैया है। इस वक्त भी इसराइल ने तकरीबन 30 ठिकानों पे हिजबुल्लाह के हमला किया है। हिजबुल्लाह ने भी नॉर्थ इसराइल में ठीक ठाक ठिकानों को पर हमला किया है, और फिर वहाँ पे गोलान हाइट्स के ऊपर भी हमले हो रहे हैं जहाँ पे कैजुअलिटीज़ की खबरें आ रही हैं। तो लिहाजा एक मोहतात रवैया नज़र आ रहा है। लेकिन दो सवालात यहाँ पे अहम हैं। एक सवाल ये कि ये डील हो क्यों रही है, और दूसरा इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। और दूसरा सवाल ये कि नेतन्याहू साहब फरमा रहे हैं कि अब हमारा फोकस ईरान पे होगा, मिडल ईस्ट का हम नक्शा तब्दील करेंगे। क्या वो कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे? ये वो दो बुनियादी सवाल हैं जिसे मुख्तसर अंदाज से मैं बयान करने की कोशिश करूंगा। पहला नुक्ता ये कि डील क्यों हो रही है, उसमें पहला नुक्ता ये है कि इसराइल कमज़ोर हो गया है, एग्जास्ट कर गया है, माशी तौर पर, सियासी तौर पर, समाजी तौर के ऊपर, और दुनिया में जो उसका तासुर है। ये सारे वो अवामिल है जिसका बार बार मैं तस्करा करता रहा हूँ। उनकी इकॉनमी तकरीबन गिर गई है, उनके जो वर्कर्स हैं वो फोर्स के तौर के ऊपर काम कर रहे हैं, उनके बॉन्ड की ज़ीरो वैल्यू है, और वो अमेरिका की इमदाद के ऊपर इस वक्त चल रहा है। जो उनकी फ़ौज है वो लड़ने को तैयार नहीं है, खतूत पे खतूत प्राइम मिनिस्टर को लिख रही है। कैजुअलिटी सेंसिटिव कौम है, आज माशरती तौर पे फ्रेगमेंटेड है, अपोजिशन वहाँ पे तकड़ी होती जा रही है, डेमोस्ट्रेशंस हो रहे हैं, और वहाँ पे वो हॉस्टेजेस की रिलीज़ की बातें कर रहे हैं। दुनिया में तासुर की हालत ये है कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की स्टडी है जिसके अंदर अमेरिकन यूथ ये समझती है कि इसराइल को ख़त्म करके फ़लस्तीनियों के हवाले कर दें, और फिर फ्रांस कहता है कि अब इस खून खराबे को ख़त्म होना चाहिए, और जो हथियारों की पाबंदी है वो इसराइल पे लागू होनी चाहिए। जहाँ पे ये बात खुद जो बर्नी सैंडर हैं, अमेरिका के जो कांग्रेसमैन हैं, उन्होंने भी इस तरह की रेजोल्यूशन कांग्रेस के अंदर पेश की है। फिर ब्रिटेन में भी इस तरह के कुछ पॉलिसीज़ के ऊपर गौर व फिक्र हो रहा है। तो यूरोप के अंदर भी हो रहा है। मगरब में के साथ साथ जो मशरक़ है, जिसे हम ग्लोबल साउथ कहते हैं, वहाँ पे तो ये ऑलरेडी बातें चल रही थी। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर जो है वो ये कि प्रेसिडेंट ट्रंप का आना है। उन्होंने पहले कहा कि पुरानी जंगों को हम ख़त्म करेंगे। वो बुनियादी तौर पे अमेरिका की मैशियत की बहाली चाहते हैं, अमेरिका को ग्रेट बनाना चाहते हैं, अमेरिका के हथियार और पैसे को बचाना चाहते हैं। तो इस वजह से उनके आने से पहले इस डील को करना वो ज़रूरी समझते हैं कि ये डील हो जाए। और उसकी वजह यह है कि जो प्रेसिडेंट जो बाइडन है और डेमोक्रेट्स हैं वो चाहते हैं उनकी कम अज़ कम कुछ न कुछ क्रेडिबिलिटी बनती रहे। इसके अलावा चौथा फैक्टर जो है बैनुल अक़वामी प्रेशर। हमने देखा यूनाइटेड नेशंस में जनरल असम्बली की बात हो, सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन की बात हो, आईसीजे की वर्डिक्ट की बात हो, या मुख्तलिफ ममालिक के बयानात का मसला हो, साउथ अफ्रीका के बयानात हों, और इस तरह से चाइना के बयानात और काविशें हों जहाँ पे फ़लस्तीनी 14 फैक्शंस को इकट्ठे करना है, जहाँ पे अरब ममालिक बेचैनी का शिकार हैं। तो ये वो सारे अवामिल हैं, दुनिया का एक प्रेशर है। और इसराइल का जो तासुर था, जहाँ पे उनकी फ़ाइनल सोल्यूशन के तहत जो बड़े लेवल पे कैजुअलिटी हिटलर ने करवाई थी, उसकी वजह से जो उनको लेजिटिमेसी मिली थी उस पर क्वेश्चन मार्क आ गया है। मेरा अगला पॉइंट ये है कि अरब हिमायती जो है इस हवाले से बड़े परेशान हैं। जंग का अगर दायरा-कार बढ़ता है तो अरब ममालिक को अपने अवाम से बड़ी परेशानी है। ये वो ममालिक हैं जो इस वक्त अमेरिका के हिमायती समझे जाते हैं, और अगर सेकंड अरब स्प्रिंग स्टार्ट होता है तो उसके नतीजे में क्या उनकी हुकूमतें बच पाएंगी, और फिर वो अपनी इकानमी इसको डाइवर्सिफाई करना चाह रहे हैं। जैसे रिफॉर्म हमें सऊदी अरब के अंदर नज़र आ रहे हैं, और दूसरे जो अरब ममालिक हैं वो भी अपनी इकानमी को फ्लोरिश करना चाह रहे हैं, इकनॉमिक प्रॉस्पेरिटी को लेना चाह रहे हैं। तो लिहाजा ये वो वजूहात हैं कि इसराइल बीमार हो चुका है, कमज़ोर हो चुका है, फ्रेगमेंटेड और डिवाइडेड, और उनकी सोसाइटी जो है पोलराइज नज़र आ रही है। और दूसरी तरफ जो अरब ममालिक हैं हिमायती, वो राज़ी नहीं है। तीसरी तरफ अमेरिका में प्रेसिडेंट ट्रंप तशरीफ़ ला रहे हैं, और यूरोप में हिमायत जो है वो ख़त्म होकर चली गई, और इंटरनेशनल फोरम्स में उनके खिलाफ बातें हो रही हैं। अब इस नेतन्याहू साहब फरमा रहे हैं कि जनाब हम अब ईरान पे फोकस करेंगे, और फिर दूसरा वो ये कहते हैं कि ईरान का बैलेंस ऑफ पावर हम तब्दील करके रहेंगे, फिर हम मिडल ईस्ट का जो नक्शा है वो तब्दील कर देंगे।
اب اس میں یہ بھپکیاں ہیں، اس میں اسرائیل کی صلاحیت ہی نہیں ہے۔ اس میں جو نیو ریئلسٹ ہیں اس میں بھی آفینسو جو ریئلسٹ ہیں جس میں جان میرشائمر ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دو امپورٹنٹ ایسے پہلو ہیں جہاں پہ ریاستیں ایگریسو نظر آتی ہیں، آفینسو ریئلزم کو اڈاپٹ کرتی ہیں۔ اس میں ایک تو انارکک سسٹم ہے جس میں سیلف ہیلپ اور پاور میکسیمائزیشن کی بات ہوتی ہے اور فیئر آف آؤٹر گروپ ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں ہیومن انسٹنکٹ جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور اس کے اندر یہ شامل ہے کہ وہ ادھر بھی پنگا لے، اس جگہ کے اوپر بھی قبضہ کرے۔ تو لہٰذا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انسٹنکٹ کی وجہ سے جو ریاستیں ہیں وہ میسو ریٹیلیشن کی پالیسی اڈاپٹ کرتے ہیں۔ اس پہ کینتھ وارٹس جنہوں نے ڈیفینسو ریئلزم دی ہوئی ہے وہ یہ بات کہتے ہیں کہ اگر یہ معاملہ ہے تو پھر جو ریاستوں کی کمٹمنٹ ہے بیلنس آف پاور سے تو وہ تو ایروڈ ہو جائے گی۔ یہی وجہ ہے کہ مڈل ایسٹ کے اندر بیلنس آف پاور ڈسٹرب ہو گیا ہے نیتن یاہو کی اس آفینسو اسٹریٹجی کی وجہ سے، اور یہ بیلنس آف پاور جو ہے یہ ایران کے فیور میں نہیں کہہ رہا، جان میرشائمر کہہ رہے ہیں، دوسرے امپورٹنٹ ورلڈ کے تھنک ٹینکس کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی اس جنگ میں فائدہ مند رہا ہے تو وہ ایران فائدہ مند رہا ہے، اسرائیل تو سرے اس میں نقصان میں رہا ہے۔ جو اس کا نفسیاتی طور پہ جو برتری تھی وہ زائل ہو گئی ہے۔ پھر جو ڈیفنس سسٹم جو ایران کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے جو ان کا اپنا بنایا ہوا ہے، جس طرح سے اس نے روکا ہے، اور اسرائیلی 100 جیٹ فائٹر ایران کی فضا میں داخل نہیں ہو پائے، اور پھر جتنے بھی انہوں نے میزائل راکٹس مارے وہ اس میں 90% انٹرسیپٹ ہوئے۔ ابھی تو انہوں نے رشیا سے لیا ہوا اپنا ڈیفنس سسٹم استعمال نہیں کیا۔ تو وہ سارا جو ایک ہوا تھا اسرائیل کی اپر ہینڈ کا وہ درے کا درا رہ گیا، اور پھر 7 لیئرز ایئر ڈیفنس سسٹم کی اس کے باوجود جو حزب اللہ کے اور انصار اللہ کے اور پھر حوثیوں کے اور پھر ایران کے راکٹس جو پینیٹریٹ کرتے رہے، جتنی بھی تعداد میں کرتے رہے لیکن کرتے رہے، اس کی وجہ سے جو اسرائیل کو نقصان ہوا تو اس سے وہ ہوا جو ہے وہ ایروڈ ہو گئی۔ تو لہٰذا اسرائیل کمزور ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ اسرائیل کا جو بیلنس آف پاور تھا خطے میں جس میں اپر ہینڈ تھا اسرائیل کا، جو پالیسی آف میسو ریٹیلیشن یا جسے آپ ایسکیلیشن ڈومینیشن کی پالیسی کہتے ہیں، جس میں ایئر پاور وہ استعمال کرتے تھے، وہ دھرے کا دھرا رہ گیا۔ تو لہٰذا اس بیلنس آف پاور میں اسرائیل اب کہیں بھی نہیں ہے۔ دوسرا فیکٹر جو ہے، امریکہ اس وقت کمزور ہے، امریکہ کی معیشت کمزور ہے، امریکہ کی سیاست کمزور ہے، امریکہ کا تاثر دنیا میں کمزور ہے۔ تو لہٰذا امریکہ اپنے آپ کو ری بلڈ کرنے کی بات کر رہا ہے، امریکہ مزید پنگوں میں ٹانگ اڑانے کی بات نہیں کر رہا۔ چائنا کے ساتھ بھی جو ان کی جنگ ہوگی کوئی ہاٹ وار نہیں ہوگی، وہ وہاں پہ ٹیکنالوجیکل وار ہوگی۔ اور 4 ایسے ایریاز ہیں جس کے اوپر میں ویلاگ بناؤں گا جہاں پہ کمپٹیشن چل رہی ہے اور ٹف کمپٹیشن چل رہی ہے، اور پھر یہاں پہ امریکہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ چاہے وہ یوکرین کا معاملہ ہو یا غزہ کا معاملہ ہو یا تائیوان کا معاملہ ہو تو وہ ایک نئی جنگ شروع کریں۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ نہیں چاہتے، وہ امریکہ کو دوبارہ گریٹ امریکہ بناتے ہیں، وہ بنا پاتے نہیں بنا پاتے یہ الگ سوال ہے، لیکن ان کی یہ ہے۔ تیسرا نقطہ یہ ہے کہ ملٹی پولر ورلڈ ہے جناب، یہاں پہ امریکہ صرف سول سپر پاور نہیں ہے جو اسرائیل کے پشت کے اوپر کھڑا ہو جائے، جناب اسرائیل جو ہے سب کو مارتا پیٹتا رہے، وہ بات اب نہیں رہی ہے۔ امریکہ آلریڈی یوکرین کی فرنٹ کے اوپر انگیج ہے، امریکہ ٹیکنالوجیکل کمپٹیشن میں چائنا کے ساتھ انگیج ہے، امریکہ اس طرح سے ویتنام کے معاملے تائیوان کے معاملے کے اوپر چائنا کے ساتھ اس کی بات چیت چل رہی ہے، امریکہ ٹریڈ کو بڑھانا چاہتا ہے، امریکہ اپنی کرنسی کی جو ایک ابتری تھی، جو ان کی جو ڈومیننس تھی اس کو برقرار رکھنا چاہتا ہے۔ تو یہ وہ سارے معاملات ہیں امریکہ کے لیے جو امریکہ اپنے آپ کو ری بلڈ کرنا چاہتا ہے، جو بار بار میں عرض کر رہا ہوں۔ تو لہٰذا امریکہ کی وہ پشت پناہی اسرائیل کی اس حوالے سے نہیں ہو پائے گی جس طرح ماضی میں پشت پناہی دیتے رہے ہیں۔ ہاں وہ کوشش کریں گے ابراہیم اکارڈ کے تھرو اسرائیل کو فائدہ ہو، لیکن اس پوزیشن میں نہیں ہے جس طرح پہلی دفعہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اپنی پاور میں تھے۔ اس وقت امریکہ کی ابھی دھاک موجود تھی، ملٹری پاور تھا، ان کی اکنامک پاور موجود تھی، ان کا پولیٹیکل اسٹیچر موجود تھا، وہ اس وقت موجود نہیں ہے۔ لہٰذا ٹرمپ صاحب پچھلی حکومت کی طرز کے اوپر پالیسی کو آگے نہیں لے جا پائیں گے۔ میرا آخری پوائنٹ یہ ہے کہ عرب ایران ریپروچما، یعنی سعودی عرب اور ایران کا ریپروچما ہوا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ جب بھی اسرائیل نے حملہ کیا عرب ممالک نے اپنی ایئر اسپیس استعمال کرنے نہیں دی، اور ابھی جو OIC عرب لیگ کا اجلاس تھا اس میں بھی انہوں نے تنقید کی اسرائیل کی پالیسی کی، اور اس کی حمایت نہیں کی بلکہ ایران کی حمایت کی کہ ان کی جو سیکیورٹی بریچ ہوئی ہے، ان کی جو سوورینٹی کی بریچ ہوئی ہے اس پہ انہوں نے مذمت کیا ہے۔ تو میں نے سمجھتا کہ امریکہ کے حمایتی بھی ساتھ ہیں، اور خود اسرائیل بھی کمزور ہو گیا ہے، سسٹم میں بھی تبدیلی آ گئی، تو اسرائیل اس پوزیشن میں ہے کہ وہ کوئی مڈل ایسٹ کے نقشے کو یا اس کی اسٹرکچر کو دوبارہ تبدیل کر پائے۔ بیلنس آف پاور اس کے فیور میں نہیں ہے۔ آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔